अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। आजकल चूँकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हवाले से कोई अच्छी खबरें बहुत कम आती हैं, पिछले अगर चंद माह का हम जायज़ा लें तो यही खबरें आती रही हैं कि वर्कर कन्वेंशन नहीं होने दिया गया, गिरफ़्तारियाँ हो गई, इमरान खान की ज़मानत मुस्तरद हो गई, इमरान खान का ट्रायल बड़ी तेज़ी के साथ बढ़ाया जा रहा है, फ़लाँ रहनुमा ने PTI छोड़ दी, फ़लाँ रहनुमा ने इमरान खान को 9 मई के वाक़यात का मास्टरमाइंड करार दे दिया, वगैरह वगैरह। तो इस किस्म की ख़बरें पिछले कुछ अरसे से हम सिर्फ सुन रहे हैं। ज़ाहिर है ये सियासत का मैदान है और सियासत के मैदान में कुछ भी मुमकिन हो सकता है। अब एक अच्छी खबर आ रही है और इस पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वाले खुश भी हैं और उन्होंने बाकायदा पार्टी सतह पर बयान भी जारी किया है, जिसका मतलब ये है कि क्या आने वाले दिनों के अंदर जो चंद दिन हैं अखाड़ पछाड़ होगी और क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ मिलने वालों को नताइज का सामना करना पड़ेगा या तहरीक इंसाफ के लिए आसानियां पैदा होंगी। मैं आपको बता देता हूं कि हुआ क्या है। हुआ यह है कि चंद रोज़ पहले पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने एक बयान जारी किया और वो बयान बड़ा बोल्ड किस्म का बयान था। उनके मुताबिक अगर तहरीक इंसाफ को माइनस करके इलेक्शंस करवाए गए तो वो किसी को भी काबिल कबूल नहीं होंगे। कुछ इसी तरह की बातें अमरीकी सफ़ीर ने भी की। उन्होंने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का नाम तो नहीं लिया, लेकिन ये ज़रूर कहा कि तमाम सियासी जमातों की शमूलियत के साथ इलेक्शन करवाए जाएं। अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को बुनियादी तौर पर पॉलिटिकल स्पेस चाहिए। इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को वोटर्स का मसला नहीं है, दीगर मसाइल भी नहीं है, सिर्फ स्पेस चाहिए। ज़ाहिर है स्पेस पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को नहीं मिल रही। अब ऐसे में हुआ क्या कि जब पीपल्स पार्टी ने बयान दिया तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने फिर इसका फ़ायदा उठाने का फ़ैसला किया। मैंने आपको बताया था कि फजल रहमान वाली जो मुलाकात हुई, उस मुलाकात के बाद किसी भी वक्त ख़बर आ सकती है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और पीपल्स पार्टी के वफूद के दरमियान कोई मुलाकात हुई है या हो रही है, या कोई सियासी जिदोजहद या इत्तेहाद की बात हो सकती है। क्योंकि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बार बार ये कह रही है कि नवाज़ शरीफ के लिए जो रेड कारपेट बिछाया गया वो नून लीग की जानिब से नहीं है। फिर वो उनके वज़ीर आज़म बनने के हवाले से भी कहते हैं कि इलेक्शंस करवाने की ज़रूरत क्या है, आप सिर्फ़ और सिर्फ ऐलान कर दें। लेकिन आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की कोर कमेटी की आगे एक ज़ैली सियासी कमेटी है, उसका एक बड़ा अहम इजलास हुआ और उस इजलास के बाद जो एलामिया जारी किया गया वो बड़ा अहम है। मैं आपके सामने वो रखता हूँ। उन्होंने कहा कि पीपल्स पार्टी की एक ज़िम्मेदार शख्सियत की जानिब से तहरीक इंसाफ की शमूलियत के बग़ैर इंतखाबात को तस्लीम न करने का बयान दुरुस्त सोच का अक्कास है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की बल्ले के इंतखाबी निशान के साथ इंतखाबात में बिला रोक टोक शिरकत इंतखाबात की साख और शफाफियत के लिए नागुज़ीर है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इंतखाबात के आज़ादाना, मुनसिफाना, गैर जानिबदाराना, शफाफ और बिला ताख़ीर इनेकाद के बाब में अदा किए गए हर मुस्बत किरदार का खैर मकदम करेगी। सियासी कमेटी के इजलास में आइंदा हफ्ते से दीगर सियासी जमातों से शुरू किए जाने वाले रवाबित के शेड्यूल पर भी तबादला ख्याल किया गया और उसे हतमी शक्ल दी गई। अब नाज़रीन इकराम, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने पीपल्स पार्टी के इस बात को वेलकम किया है, पहली बात। फिर उन्होंने कहा कि वो दीगर सियासी जमातों से भी रब्ता करें और इसको उन्होंने हतमी शक्ल दे दी है। अब इसमें दो बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं। पहली बात यह है कि पीपल्स पार्टी ने शहबाज शरीफ और PDM का जो 16 महीने वो हिस्सा रहे हैं उस पर खुर्शीद शाह ने बाकायदा TV पर बैठकर माफ़ी मांगी है। और आपको याद होगा जब हुकूमत थी PDM की तो इंतखाबात के हवाले से मुज़ाकरात हुए थे सुप्रीम कोर्ट के कहने पर, जिसमें फ़वाद चौधरी, शाह महमूद कुरैशी और बैरिस्टर अली ज़फ़र शामिल थे। तो इमरान खान के बकौल उसके अंदर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने खासी लचक का मुज़ाहरा किया था। अब अगर आपको याद हो तो नदीम अफजल चंद ने एक बयान दिया था। उन्होंने अपनी पार्टी को कहा था कि अगर पंजाब में आपको वोट चाहिए तो आप तहरीक इंसाफ के साथ इत्तेहाद करें, और उनके मुताबिक फिर हुआ ये, जब उन्होंने ये तजवीज़ दी तो अगले ही रोज़ उनके वालिद को गिरफ़्तार कर लिया गया। देखें, पीपल्स पार्टी का पंजाब में वोट नहीं है, ये दुरुस्त बात है, लेकिन तहरीक इंसाफ का पंजाब में बहुत ज़्यादा वोट है, मकबूल वोट है। अब अगर तहरीक इंसाफ और पीपल्स पार्टी मिलते हैं तो पीपल्स पार्टी के लिए भी कोई अच्छी खबरें मुझे नहीं दिखाई दे रही।
ان کے لوگوں کے نام بھی آلریڈی ECL میں ڈالے گئے ہیں، ان کے ساتھ بھی بہت کچھ ہو رہا ہے۔ بہت سے لوگ جن پر شک تھا کہ یہ پیپلز پارٹی کے حامی ہیں، انہیں مین پوسٹوں سے ہٹایا بھی گیا ہے۔ اب کیا ان کی کوئی ملاقات اگر ہوتی ہے آنے والے دنوں کے اندر، تو کیا اس ملاقات کی وجہ سے پیپلز پارٹی کو کوئی نیا میوزک فیس کرنا پڑے گا؟ یعنی پیپلز پارٹی پر بھی تو کریک ڈاؤن ہو سکتا ہے، جس میں پیپلز پارٹی کو اس کریک ڈاؤن کے ذریعے یہ پیغام دیا جائے کہ آپ پاکستان تحریک انصاف سے دور رہیں، پاکستان تحریک انصاف کے اوپر فی الحال غیر اعلانیہ پابندی ہے۔ اب دوسری طرف پیپلز پارٹی کو لے کے مسلم لیگ نون جو جواب دے رہی ہے، پہلے خبر آئی تھی کہ مسلم لیگ نون اور نواز شریف رابطہ کریں گے آصف زرداری سے، اب بتایا گیا ہے کہ وہ پیپلز پارٹی کے بیانات سے ناخوش ہیں، اس لیے وہ رابطہ نہیں کریں گے۔ اب حنیف عباسی جیسے لوگ کہہ رہے ہیں کہ پیپلز پارٹی کو کہنا چاہوں گا کہ محنت کر، حسد نہ کر۔ اب وہ بڑے آدمی ہیں، محنت کس حوالے سے کرنی ہے اور حسد کس حوالے سے نہیں کرنا، یہ اگر حنیف عباسی خود ہی بتا دیتے تو میرے خیال سے زیادہ مناسب ہو جاتا۔ پھر پنجاب کو اگر لیں، پیپلز پارٹی کے لیے گو کہ محسن نقوی کو زرداری کا بچہ کہا جاتا ہے، وہ کہتے ہیں کہ ہمارے لیے لیول پلینگ فیلڈ پنجاب کے اندر نہیں ہے اور مسلم لیگ نون کی حکومت ہے۔ تحریک انصاف کہتی ہے کہ سینٹر کے اندر نگران حکومت انوار الحق کاکڑ کی، یہ بھی بنیادی طور پر مسلم لیگ نون کی ہی حکومت ہے۔ اندازہ کیجئے آج لاہور کے اندر چیئرمین سینٹ صادق سنجرانی اچانک پہنچے اور انہوں نے ماڈل ٹاؤن میں شہباز شریف کے ساتھ ملاقات کی۔ اب انہوں نے ایک تو باہمی دلچسپی کے امور پر تبادلہ خیال کیا اور پھر مینار پاکستان پر جو کامیاب جلسہ ہے اس حوالے سے ان کو مبارکباد دی۔ اب آپ کو اس بات کا خیال رکھنا ہے، آپ یوں سمجھیے کہ انوار الحق کاکڑ کی جماعت، جس کے اندر ابھی بھی سرفراز بگٹی شاید اس کا حصہ ہوں، وہ شہباز شریف کے ساتھ مل رہی ہے۔ جب ان پر یہ الزامات لگتے ہیں کہ دیکھیں جو نگران حکومتیں ہیں وہ نگران حکومتوں کے طور پر کام نہیں کر رہی، تو اس کی یہی وجوہات ہیں۔ لیکن بدقسمتی سے نگران حکومتیں بجائے اس کے کہ اپنا طرز عمل ٹھیک کریں، وہ مزید ڈٹائی کے ساتھ یہ ثابت کرتی ہوئی نظر آ رہی ہیں کہ کسی نے جو کرنا ہے کر لے، ہم یہی رویہ رکھیں گے۔ مثال کے طور پر وفاق کے اندر توقیر شاہ مستعفی ہوئے، فؤاد حسن احد چیمہ کے استعفیٰ دینے کا امکان ظاہر کیا گیا۔ ایون الیکشن کمیشن آف پاکستان کے حوالے سے خبر آئی کہ وہ نوٹس دے چکا ہے انوار الحق کاکڑ کو، لیکن کوئی فرق نہیں پڑا، کیونکہ اس وقت لگتا یوں ہے جہاں بھی مسلم لیگ نون اور نواز شریف کی بات آئے گی تو ستیں خیراں ہیں، وہاں کوئی کسی قسم کا پرابلم نہیں ہے، آپ جو کرنا چاہتے ہیں سب قابل قبول ہے۔ ہاں، تحریک انصاف کے اگر آپ حامی ہیں، تحریک انصاف کے اگر آپ اتحادی ہیں تو پھر آپ کی خیر نہیں ہے۔ یعنی اندازہ لگائیے لاہور کے اندر، لاہور میں چودھری پرویز الہی کے 2 روزہ ریمانڈ میں توسیع دی گئی ہے۔ اب یہ نوکریوں والا کیس ہے، پنجاب اسمبلیوں میں بھرتیوں والا۔ اندازہ اس بات سے کیجئے کہ وہ کہتے ہیں کہ کوئی ایک بندہ شکایت کنندہ سامنے آئے جو کہے کہ میرے ساتھ زیادتی ہوئی ہے یا مجھ سے پیسے لیے گئے۔ پرویز الہی کے مطابق رات کو انہیں بتایا گیا کہ آپ سے ہم نے 41 لاکھ کی ریکوری کر لی ہے۔ پھر ٹویٹر پر بھی ان کے اکاؤنٹ سے یہ پیغام آیا۔ ویسے بھی انہوں نے وہاں جرنلسٹ سے بھی بات کی اور بتایا۔ چودھری پرویز الہی کے حوالے سے بہت ساری باتیں ہو سکتی ہیں، لیکن چودھری پرویز الہی 41 لاکھ والی آسامی نہیں ہے۔ میں آپ کو یہ بات بتانا چاہتا ہوں، یعنی نوکریوں والا جہاں تک معاملہ ہے، جن کی نوکریاں ہوئیں وہ بھی شکایت نہیں کر رہے، جن کی نوکریاں نہیں ہوئیں وہ بھی شکایت نہیں کر رہے، لیکن پنجاب کا جو چٹھے کا محکمہ ہے وہ کہتا ہے کہ نہیں، ہم ثابت کریں گے۔ تو چودھری پرویز الہی جیسے بندے کو وہ رگڑا لگا رہے ہیں، بھلا کیا وجہ ہے؟ وجہ ایک ہی ہے کہ ایک اپنی پریس کانفرنس کرو، اپنی جان چھڑاؤ اور گھر جاؤ۔ تو فی الحال فیصلہ سازوں کا دھیان سرکس کی طرف ہے اور انہیں سرکس لگائے رکھنا پسند ہے۔ اب PIA کا شیڈیول، جو فلائٹ شیڈیول ہے، وہ تاحال متاثر ہے۔ آج بھی درجنوں پروازیں منسوخ ہو گئی ہیں، لیکن کوئی فکر کی بات نہیں ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ انوار الحق کاکڑ باتیں تو بہت کرتے ہیں، صحافیوں کو تانے بھی مار سکتے ہیں، اپنی علمیت بھی جھاڑ سکتے ہیں، مگر ان کے پاس کسی مسئلے کا حل نہیں ہے۔ ظاہر ہے یہ سب کچھ ہوگا تو ہی PIA نے اونے پونے داموں بکنا ہے، اور اس کے لیے پوری کوشش کی جا رہی ہے۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔